अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक दोशीज़ा की जिंदगी पर बीती कहानी है। वो चाहतों का समंदर हो या बारिशों का पानी, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं। समैया, तुम प्लीज उसकी वकील बनकर मेरे पास मत आया करो। उसकी बेहतरीन दोस्त और शहराज की मोहब्बतों में गुंदी बहन समैया आज फिर अपने अकलौते भाई का रिश्ता लेकर आई और उस पर एक इम्तिहान की सी कैफियत थी। वो पिछले 6 माह से बारहा इनकार कर रही थी, मगर शहराज था कि हर हाल में उसे पाने की जिद किए हुए था। ऐसे में वो उसके इनकार को कोई अहमियत दे नहीं रहा था। उसका कहना था कि सबीन यूनिवर्सिटी के दिनों में उससे शदीद मोहब्बत करती थी और उसकी मोहब्बत कभी खत्म नहीं हो सकती। ना ही सबीन की मोहब्बत इतनी आर्जी थी कि उसके जरा से बुरे रवैये उसे खत्म कर दें। सबीन के हर बार के इनकार के बावजूद समैया भाई के बार बार मजबूर करने पर चली आती थी और आज भी ऐसा ही हुआ था। अपने भाई को कह दें कि वो जिस मोहब्बत के लिए उम्मीद लगाए बैठा है ना, वो कहीं दफन हो गई है। प्लीज फिर इस बारे में बात करने मत आना, ये मेरी तुमसे गुजारिश है। सबीन का लहजा बहुत थका हुआ सा था। समैया उसकी हालत समझती थी, मगर भाई की जिद के आगे मजबूर थी। मैं जानती हूँ मेरी बातें उसके लिए अजियत का सबब बनती हैं, लेकिन मुझे उससे मोहब्बत नहीं रही समैया, जर्द लहजे में कहती वो रुख मोड़ गई। सबीन प्लीज सोच लो, शायद कोई गुंजाइश निकल ही आए, क्योंकि तुम दोनों की जिंदगी का सवाल है यार। समैया ने अपनी आखिरी सी कोशिश की। गुंजाइश? रिश्ते बचाने के लिए तो गुंजाइश निकाली जा सकती है, मगर मोहब्बत खत्म होने के बाद गुंजाइश नहीं निकाली जा सकती। और जब गुंजाइश निकाली थी ना समैया, उस वक्त तुम्हारा भाई मुंह मोड़ गया था। उसकी मोहब्बत वक्ती साबित हुई थी, तब उसे मेरे आंसू, मेरा दुख नजर नहीं आया था। अब तुम कहती हो कि मैं गुंजाइश निकालूं? मुमकिन ही नहीं ऐसा। मोहब्बत मेरे दिल में अब रही ही नहीं। वो जज्बा जो कभी मुझे बेख्तियार कर दिया करता था, अब वो मुझ में है ही नहीं समैया। वो आहिस्ता से कहती समैया को किसी और ही दुनिया में खोई हुई लगी। समैया ने आजर्दगी से उसको देखा और उठ खड़ी हुई। अजियत की नई लहर दिल में सरायत कर रही थी। शहराज वो था जिसकी वो कभी शदीद ख्वाहिश किया करती थी, जो उसकी सबसे पहली और आखिरी दुआ हुआ करता था। वो उसे नजरअंदाज करता था और अब वही इंसान था जो शिद्दत से उसका ख्वाहिशमंद था और उसको बाइज्जत तरीके से अपनाना चाहता था, और उसके लिए अब ऐसा मुमकिन ना रहा था। अब जब तुम मेरी मोहब्बत के तलबगार हो तो मेरा दिल खामोश है। कोई जज्बा दिल में सर उठाता ही नहीं, कोई ख्वाहिश, कोई ख्वाब तुमसे जुड़ा हुआ है ही नहीं। तो फिर मैं तुम पर निगाह डालूं तो क्यों? तुम जो कभी दिल की अव्वलीन ख्वाहिश थे ना, अब उसके लिए अजनबी हो, और मेरे लिए किसी अजनबी की सिमत देखना मुनासिब नहीं, और ना ही किसी अजनबी के जज्बात की तस्कीन करना मेरे असूलों में शामिल रहा है। सबीन समैया के जाने के बाद आईने के सामने खड़ी सोच रही थी, मगर पहली मोहब्बत की ये खामी होती है कि वो दिल से महव नहीं होती। आप चाहे लाख जुदाई चाहते हो, मगर उसकी आहट हमेशा आपके दिल के किसी कोने से उठती ज़रूर है। पहली मोहब्बत की चाहत के रंग भी नहीं उतरते हैं, पर ये बातें वो नहीं जानती थी, या शायद जानना नहीं चाहती थी। वो थके हुए अंदाज में बेड पर लेट गई और आंखें बंद की तो माजी बंद आंखों में उतर आया था और उसे बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर गया था। ये यूनिवर्सिटी का दौर था, यानी उसकी मोहब्बत का खूबसूरत दौर, जब वो शहराज के इश्क में पोर पोर डूबी हुई थी। पर शहराज के दिल में उसके लिए मोहब्बत जैसा जज्बा कहीं किसी कोने में भी मौजूद ना था। अगर मौजूद भी था तो वो उसे पहचान ना पाया था। वो उन लोगों में से था जो चाहे जाना पसंद करते हैं, लोगों की नज़रों में रहना जिनकी पहली चाह होती है। वो खूबरू और वजी शख्सियत का मालिक था। पूरी यूनिवर्सिटी में उसके चर्चे थे। वो शहराज को लेकर किसी नशे का शिकार भी नहीं हुई थी कि उसकी मोहब्बत इबादत जैसी थी। लेकिन पहली बार वो कर्ब से तब गुजरी जब उसने शहराज को कॉलेज कैंटीन में फाइनल की लड़की के साथ खुशगपियों में मसरूफ़ देखा, और फिर वो उसके साथ मसरूफ़ नज़र आने लगा। वो खुद के बनाए गए ख्वाबों के महल को किरची किरची होते देखती रही, और शहराज के कह कहे उसके ख्वाबों की तौहीन करते रहे। आजकल यूनिवर्सिटी में ये जोड़ी हॉट कपल के नाम से मशहूर थी, और सबीन थी कि दिल ही दिल में खून के आंसू बहा रही थी। उसके दिल में शहराज के लिए सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत थी, मगर शहराज शायद समझ नहीं पाया था, और उसको अपनी ज़ात की तौहीन किसी तौर मंजूर न थी। खामोश रही,
اور شیراز سے بہت دور رہنے لگی، اور شیراز چند دن بعد اس کے پاس لوٹ آیا تھا۔ کیا ہوا؟ آج کہاں ہے وہ لڑکی؟ وہ سبین کے پاس آیا۔ سبین نے نادانستہ پوچھا، جبکہ اس کا ایسا ارادہ نہیں تھا۔ وہ اس پر اپنے احساسات ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ بور ہو گیا ہوں یار۔ شیراز کے لہجے میں بیزاریت تھی۔ اسے شدید دکھ پہنچا۔ تم ایسا کیسے کر سکتے ہو شیراز؟ لڑکی کوئی گیم تھوڑی نہ ہے جسے تم کھیل کر بور ہو جاؤ گے۔ اس نے انتہائی دکھ سے کہا تھا، اور شیراز اسے سنجیدہ دیکھ کر مسکرا دیا۔ دیکھو سبی، یہاں کی لڑکیاں بھی مطلب پرست ہیں۔ ان کے فیشن پورے کرواتے رہو تو ساتھ چلتی ہیں، ورنہ نئی راہوں کی سمت سفر شروع کر دیتی ہیں۔ 100 لڑکوں کے لیے بھی وہ ایک سگریٹ سے زیادہ نہیں ہوتی کہ جب تک ان کا ذائقہ منہ کو ملتا رہے وہ پیتے رہتے ہیں، اور جب ختم ہو جائے تو پھینک دیتے ہیں۔ اب ہر لڑکی تمہارے جیسی تو نہیں ہوتی نا، منزل مقصود جیسی، جس کے پاس تھک ہار کر جب چاہو چلے آؤ۔ وہ صرف آپ کی امانت ہوتی ہے۔ شیراز اس کی آنکھوں میں دیکھتا کہہ رہا تھا۔ اس کے اس انداز پر وہ ہنستی۔ شیراز، کیا رشتہ صرف ایک لڑکی بناتی ہے؟ مرد کا اس میں ہاتھ نہیں ہونا چاہیے۔ وہ اسے اشاروں میں کچھ سمجھانا چاہتی تھی، لیکن وہ فی الحال کچھ بھی سمجھنے سمجھانے کے موڈ میں نہیں تھا۔ ارے چھوڑو، شادی تو میں تم سے ہی کروں گا، اور مجھے پتا ہے کہ تم مجھے ہمیشہ کی طرح سنبھال لو گی۔ وہ ایک آنکھ دبا کر شرارت سے بولا تھا، اور سبین کی روح تک میں سکون اتر گیا تھا۔ پھر اسے کوئی بات یاد نہیں رہی تھی۔ وہ ایک بے وقوف عورت تھی۔ وہ تھی ہی ایسی کہ شیراز اگر غلطی کر کے معافی مانگ لیتا، اس کی اہمیت بتاتا، تو وہ فوراً پگھل جاتی۔ دل میں محبت کی آنچ کچھ ہی پل میں جلنے لگ جاتی۔ وہ بھی ہر عورت کی طرح چاہتی تھی کہ وہ جس مرد سے محبت کرتی ہے اسے کسی طرف جانے نہ دے، اور اگر وہ جاتا ہے تو یہ اس کی سب سے بڑی شکست ہوگی۔ شیراز نے اس کے ساتھ محبت کے کئی وعدے کیے، اور وہ اس کی محبت میں سب بھول گئی۔ اس کی تمام تر غلطیاں بھی، اور شیراز کو دیوتا کا درجہ دے دیا۔ وہ جو بھی کہتا اس کا کہا حرف آخر ہوتا، اور جو اس کی پہنچ سے دور ہوتا وہ شیراز حق جتا کر زبردستی وصول کر لیا کرتا تھا، اور وہ محبت کے نام پر سب دیے جاتی تھی کہ شیراز کا اسے حق جتانا اچھا لگتا تھا۔ کچھ وقت اور سرکا اور شیراز کسی اور لڑکی کی زلفوں کا اسیر ہو گیا۔ ایسے میں سبین نے ہر وہ ممکن کوشش کی جو شیراز کو اس کی سمت لا سکتی تھی، مگر وہ اڑیل گھوڑا بنا رہا اور اس کو نظر انداز کرتا رہا تھا۔ اسے شیراز کے رویے سے تکلیف پہنچی تھی، اور اس رات وہ اس کی باتوں کو یاد کر کے دیر تک روتی رہی تھی۔ وہ نماز فجر کی ادائیگی کے بعد اللہ پاک کے حضور دعا کرنے لگی تو گرم سیال آنکھوں سے بے اختیار رواں ہو گئے تھے۔ میرے مالک، کیا تو نہیں جانتا کہ اب مجھ میں سکت باقی نہیں رہی؟ ایک لڑکی محبت ایک ہی بار کر سکتی ہے، یہ تو جانتا ہے نا؟ تو پھر کیوں مجھے عذاب میں مسلسل رکھا ہوا ہے؟ کوئی شخص میری زندگی کو امتحان گاہ کیسے بنا سکتا ہے اللہ؟ مان لیتی ہوں اللہ جی کہ مجھ سے غلطی ہوئی، پر میں وہ غلطی اب دہرانا نہیں چاہتی۔ پلیز اللہ جی، شیراز کو مجھ سے دور کر دے۔ کبھی اس کی دعا مانگی تھی، آج اسی سے دوری کی دعا مانگ رہی ہوں۔ اللہ جی پلیز مجھے اس اذیت سے نکال لیں، پلیز اللہ جی۔ روتے ہوئے اس کی ہچکی بند گئی تھی، اور پھر سبین کو جیسے سکون مل گیا تھا، اور وہ دیر تک یوں ہی روتی رہی تھی۔ سبین بخاری، پھر کیا سوچا ہے تم نے؟ کیا تم مجھے ایک موقع دو گی کہ میں تمہاری زندگی میں خوشیاں اور تمہارے چہرے پر مسکان لا سکوں؟ حمزہ مما کی کزن کا اعلیٰ عہدے پر فائز پڑھا لکھا بیٹا، جسے سبین کی اداسی میں ڈوبی صورت سے محبت ہو گئی تھی، لیکن اب سبین کو اس کی محبت کی ضرورت نہیں تھی۔ اسے حمزہ قابل اعتبار لگا تھا۔ وہ دنیا سے بہت الگ تھا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی، جس کی بنا پر سبین زیادہ دیر تک اس کی آنکھوں میں نہیں دیکھ سکتی تھی۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی کی جگہ شرارت تھی۔ وہ خاموشی سے اس کے سامنے سے ہٹ گئی تھی۔ وہ کب تک گھر میں رہا اور ماما بابا سے کیا باتیں کرتا رہا اس کو خبر نہیں ہوئی، لیکن یہ لڑکے جال بچھانے کو یوں ہی معصوم بن جایا کرتے ہیں، اپنا ماضی کھول کر سامنے رکھ دیتے ہیں کہ دھوکہ تو دے رہا ہوں
मगर सच्चाई की बुनियाद पर दूंगा। सबीन को चाहे वो लाख मासूम लगता हो, मगर वो उसे एक भी मौका नहीं देना चाहती थी। वो जब घर आता था वो अपने कमरे में छुप जाया करती थी। वो उससे बातें करना नहीं चाहती थी कि उसका मूड किसी भी अजनबी से बात करके ख़राब हो जाया करता था। शहराज जब तक उसके साथ था वो सबसे हंसी मजाक करती थी, मगर उसके बाद उसका दिल हर चीज़ से उचाट हो गया था। और फिर वो इतनी लाचार तो नहीं थी कि कोई और उसे खुश रखने की कोशिश करने की इजाज़त मांगे। वो कब खुद को किसी पर परत दर परत खुलने देना चाहती थी? वो भला अपने गमों की तशहीर कब करना चाहती थी? लेकिन वो बेबस थी। जो भी हुआ था बहुत अचानक था। शदीद मोहब्बत के जवाब में मिलने वाली बेतनाई और बेरुखी इंसान की ज़ात को जहर जहर कर जाती है। खुद पसंदी फिर आपका पसंदीदा खेल हो जाया करता है, मगर वो अपनों के लिए खुद को कोई तकलीफ नहीं दे रही थी। मगर ऐसा भी नहीं था कि वो खुलकर मुस्कुरा रही थी। हमजा के जाने के बाद ममा उसके कमरे में आई तो वो बेड पर नीम दराज थी। ममा ने उससे हमजा से शादी का जिक्र किया, वो खामोश रही। हमजा सब जानता था, लेकिन वो समझता था कि किसी के माजी को देखकर उसके मुस्तकबिल का फैसला नहीं करना चाहिए। अगर आप इस काबिल हैं कि किसी को अपने साथ लेकर चल सकें, तो इसका मतलब वाज़ेह है कि उसका मुस्तकबिल आपके साथ होगा। माजी की झलक यकीनन मुस्तकबिल करीब में नहीं होगी। साथ ही वो ये भी जानता था कि बिखरे हुए लोग जब समेटने पर आते हैं, जहां भर के गम समेट लेते हैं। वो खुद बिखरने से डरता था, सो सबीन का इंतखाब किया था, जिसे सबीन ने कोई अहमियत नहीं दी थी। आज फिर ममा ने रात के खाने पर उनकी फैमिली को मदऊ किया तो वो भी साथ ही चला आया था। सबीन सबको एक जगह जमा देखकर अपने कमरे में चली गई थी। ममा के इशारे पर हमजा उसके पीछे आया था। हमजा, मैं तुम्हारी ज़िंदगी को मुश्किल नहीं बनाना चाहती। क्या ये बेहतर नहीं कि तुम सुकून की ज़िंदगी गुजारो? उसने बेबसी से पूछा तो हमजा ने नफ़ी में गर्दन हिलाकर चेहरे के नकूश मासूम से बनाए। वो सर झटक कर रह गई। तो मैं हाँ समझूं? हमजा भवें चढ़ाए मुस्कुरा रहा था। वो गर्दन नफ़ी में हिला गई। हमजा एक निगाह सबीन पर डालकर वापस चला गया। उस रात फिर वो बहुत देर वहीं खड़ी माजी से हाल तक का सफ़र कराई, लेकिन अब उसकी सोचों में हमजा भी था, जिसके लिए उसके दिल में कोई जगह नहीं थी। वो अव्वल रोज़ से उसे पसंद था, लेकिन ऐसा नहीं जैसा हमजा उसे पसंद करता था। उसके दिल में शहराज के सिवा और कोई ना था। उसके जाने के बाद भी मैं नहीं मिल सकती, वो मुख्तसर कहकर फ़ोन बंद कर देना चाहती थी, पर शहराज ने आजिज़ी से फ़ौरन कहा, प्लीज़ आखिरी बार मिल लो ना, मैं इसके बाद बिल्कुल भी तंग नहीं करूँगा, तुम्हारी कसम सबीन। और वो पिघल गई। इतनी संगदिल थोड़ी थी। शहराज जानता था वो बेवकूफ़ सी थी। वो उसके सामने होगा तो वो इनकार की जुर्रत ही नहीं कर पाएगी। ठीक है, मैं कल आ रही हूँ, उसने ये कहकर फ़ोन बंद कर दिया। वो जानती थी उसे कहाँ जाना है, इसलिए उसने जगह का नहीं पूछा। सबीन उससे मिलने का सोचकर ही खौफज़दा हो गई थी। वो जानती थी कि वो कमज़ोर पड़ जाएगी, लेकिन वो एक बार फिर उसे मौका नहीं देना चाहती थी। लेकिन अगर वो अज़ाला कर गया तो, वो तुम्हारे सामने हाथ जोड़कर बैठ गया तो तुम फरार की राहें ढूंढ पाओगी क्या? वो हमेशा ही ऐसा किया करता था, और इस बार भी ऐसा कर गया सामने आने पर, और तुम पिघल गई तो क्या फिर उसे अपनी मोहब्बत बख्श दोगी? किसी ने उसके अंदर से सवाल किया। मोहब्बत तो वो जज्बा है जो उम्र गुजर जाने के बाद भी पुकारे ना तो दिल उसकी सिमत पलटने को ललचाने लगता है। फिर वो तो इश्क था मेरा, लेकिन मुझे आखिर तक हिम्मत बनाए रखनी है। मैं झुक नहीं सकती, पलट नहीं सकती। वो खुद से ही जिरा कर रही थी, खुद ही जवाबात भी तैयार कर रही थी। वो ममा को बताकर घर से निकल आई। उन्होंने कोई सवाल नहीं किया था, क्योंकि उन्हें सबीन पर पूरा भरोसा था। रास्ते में 1000 खदशे दिल में पनाह लेते रहे। वो सबको नज़रअंदाज करती बिला आखिर कैफ़े तक पहुंची गई थी। वो अभी गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर निकली ही थी कि शहराज मुस्कुराता हुआ उस तक आया। वो खामोश रही, मुस्कुरा भी न सकी, जबकि सबीन के मुकाबले में शहराज बहुत पुरजोश था। उसे सामने देखकर उसकी बाछें खिल गई थीं। शहराज उसका हाथ थामे अब कैफ़े की जानिब बढ़ रहा था। बाहर की सर्दी सबीन को महसूस नहीं हो रही थी। उसके दिल में कोई हलचल नहीं हुई थी।
اس نے ایک میز تک پہنچ کر کرسی کھینچ کر اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ خاموشی سے بیٹھ گئی۔ وہ بھی اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ تم سوچ بھی نہیں سکتی یہاں اپنے ساتھ دیکھ کر تمہیں میں کتنا خوش ہوں سبین، اتنا خوش میں پہلے کبھی بھی نہیں ہوا۔ وہ قدرے توقف کے لیے خاموش ہوا۔ تم میں جادو ہے، جب جب ساتھ ہوتی ہو نا دنیا بھلا دیتی ہو، اس نے کہا تو وہ مسکرا دی۔ کس جذبے کے تحت یہ وہ نہیں جانتی تھی، لیکن شیراز کو یکگونا سکون ملا تھا۔ تمہاری مسکراہٹ آج بھی ویسی ہی ہے کہ مد مقابل کو چاروں شانے چت کر دے۔ یہ کشش بہت خاص لڑکیوں میں ہوتی ہے سبین، اور میں جانتا ہوں کہ میری سپی بہت خاص ہے۔ وہ دل و جان ہتھیلی پر نکال کر رکھ دینا چاہتا تھا۔ مرد اس وقت عورت کے سامنے اپنی ذات فنا کر دینے کو تیار ہوتا ہے جب وہ لڑکی بری طرح اس کے عشق میں الجھ گئی ہو، اور جب وہ اس کو حاصل کر لیتا ہے نا، بے پرواہی سے اپنی سمت پلٹ جاتا ہے۔ کبھی کی کہیں شیراز کی بات سبین کے ذہن کے پردے پر نمودار ہوئی تو استہزائیہ مسکراہٹ اس کے لبوں پر ٹھہر گئی۔ ایسا کچھ نہیں ہوا تھا جیسا وہ سوچ کر یہاں آئی تھی کہ محبت نئی انگڑائی لے لے گی۔ سبین نے کافی کا مگ لبوں سے لگا کر اسے بغور دیکھا۔ تم بھی بولو نا، کب سے میں ہی بول رہا ہوں۔ تمہیں سننے کو ترس کیا ہوں سبین؟ یار یہ عشق بڑی بری بلا ہے، اس بار لگتا ہے جان نہیں چھوڑے گا۔ وہ کہہ کر خود ہی ہنس دیا۔ سبین نے پرسوچ نگاہیں شیراز پر جمائی، کافی کا مگ میز پر رکھتے ہوئے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں پیوست کر دی۔ مجھے لگا تھا کہ میں تم سے ملوں گی تو میرے جذبات کا شور میرے اندر کے سکون میں تلاطم برپا کر دے گا، مگر شیراز یہاں تو موت کا سکون ہنوز طاری ہے۔ مطلب جانتے ہو نا، محبت تم پر اب بھی عنایت کرنے کا دل نہیں رکھتی۔ وہ بہت خاموشی سے سیاہ شیشوں کے پار باہر کی سمت دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ اپنی غلطیوں کی معافی مانگ چکا ہوں یار، تا عمر ازالہ کرنے کو بھی تیار ہوں، باخدا اب کبھی کوئی غلطی سرزد نہیں ہوگی۔ وہ اس کی آنکھوں میں مثبت جواب تلاش کر رہا تھا اور وہ خاموش تھی۔ لبوں سے مگ لگا کر کافی کا آخری گھونٹ بھرا اور مگ میز پر رکھ کر اسے دیکھتے ہوئے گویا ہوئی۔ کچھ غلطیوں کے ازالے ممکن نہیں ہوتے شیراز، وقت ان پر مرہم تو رکھ دیتا ہے، مگر ان رشتوں کو بحال نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ دل کے رشتے صرف اعتماد اور بھروسے پر ہی جڑے ہوتے ہیں۔ سبین نے بغور شیراز کی آنکھوں میں دیکھ کر بات کی تو وہ تڑپ گیا اور فوراً سبین کے ہاتھ تھام کر شدت سے جکڑ لیے۔ یقین مانو سبین، تمہارا عشق اب انتہاؤں کو چھو رہا ہے، تم میری آنکھوں میں دیکھ سکتی ہو۔ میں مجنوں بن گیا ہوں یار، شاعری کرنے لگا ہوں۔ پلیز ایک بار تو لوٹو میری جانب، ہر گلہ دور کر دوں گا تمہارا۔ اس نے کہا تو سبین کو کوفت سی ہونے لگی۔ وہ یہ سب سننا نہیں چاہتی تھی۔ جس شخص کو میری آنکھوں میں آنسو دیکھنے سے نفرت ہو گئی تھی، جسے زندگی جینے کے لیے ہر آزادی میں دینے کو تیار تھی، جو میرے ہزار وعدوں کے باوجود مجھے بے بسی میں چھوڑ گیا تھا، تو اب میں کیسے یقین کر لوں کہ اب اس شخص کو مجھ سے عشق ہو گیا ہے، وہ شاعری کرنے لگا ہے، وہ بھی میرے لیے؟ کیسے یقین کر لوں شیراز؟ اور فرض کرو کہ چلو یقین کر بھی لوں تو کیا حاصل؟ میرے بس میں تو اب تم سے محبت کرنا ہے ہی نہیں۔ وہ اڑیل بنی ہر بات کے آخر میں بس یہی کہتی تھی کہ محبت اب باقی نہیں رہی، اور شیراز اس کے لہجے کی تلخی محسوس کرتے ہوئے ایک بار پھر مایوس ہو گیا تھا، لیکن وہ ابھی ہارنا نہیں چاہتا تھا۔ وہ آس پاس بغور نگاہیں دہرا رہی تھی، تبھی اسے مطلوب شخص نظر آیا تو اس نے ہاتھ کا اشارہ کیا۔ شیراز اسے اشارہ کرتے دیکھ کر چونکا۔ وہ ایک خوبرو نوجوان تھا جو اب مسکراتے ہوئے انہی کی سمت آ رہا تھا۔ شیراز، ان سے ملو، یہ حمزہ ہے، اگلے ہفتے ہماری منگنی ہے، اور حمزہ آپ تو جانتے ہیں نا انہیں؟ سبین نے مسکرا کر تعارف کا مرحلہ طے کیا۔ ارے انہیں کون نہیں جانتا، ان کی تو بہت شہرت ہے ماشاء اللہ۔ شیراز اس یونیورسٹی کا گولڈ میڈلسٹ تھا نا؟ حمزہ بھی اسے اس حوالے سے جانتا تھا۔ حمزہ نے آگے بڑھ کر سلام کیا تو وہ مسکرا کر ملا۔ سبین نے دیکھا کہ حمزہ کے لہجے میں بہت نرمی تھی، وہ اسے شیراز کے ساتھ دیکھ کر بالکل بھی غیر معمولی انداز میں پیش نہیں آیا تھا۔ وہ حیران ہوئی تھی، یہی حمزہ کا امتحان لینے کا اس کا ایک طریقہ تھا اور وہ اس میں کامیاب رہا تھا۔
एक मोहब्बत के बाद तुम दूसरी मोहब्बत पर तबाह आजमाई कर रही हो, यकीनन इस बार कामयाब रहोगी। एक सुलगता हुआ जुमला शेराज उसकी तरफ फेंक कर चला गया और वो हंसती। ये इसकी हकीकत थी हमजा, वो हमजा से कहकर मुस्कुरा रही थी। हमजा अब खामोश था। सबीन फिर से मेज पर बैठकर कॉफ़ी का ऑर्डर कर रही थी। हमजा भी साथ बैठ गया था। आपको क्या लगता है सबीन, क्या ऐसा होता है जैसा शेराज ने कहा? हमजा के चेहरे पर अब भी संजीदगी थी। पहली नाकाम मोहब्बत दूसरी कामयाब मोहब्बत की ज़मानत नहीं होती, क्योंकि मोहब्बत हर बार अपने असलूब बदल लिया करती है। ये नए इंसान के साथ नई फहरिस्त भी तैयार रखती है। मोहब्बत में कभी भी एक सा तजर्बा नहीं होना चाहिए। तुमने जानबूझकर मेरा साथ मांगा था। अगर तुम्हें अभी या बाद में कोई भी मसला हो तो इसके जिम्मेदार सिर्फ तुम होगे। मुझे अब किसी भी शय से फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन शायद तुम्हारी इज्जत मुझे तुमसे मोहब्बत करना भी सिखा दे। लेकिन कोई वादा नहीं कर रही। तुम्हारे और मामा के लिए मैं इतना कर रही हूँ कि अपने माजी से बाहर निकलकर एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करना चाहती हूँ। तुम जानते हो शेराज किस कदर पीछे पड़ा हुआ है, लेकिन मैं उसकी सिमत नहीं पलट रही, जबकि अब ये एक अच्छा तजर्बा भी हो सकता है। जब तक कॉफ़ी आई वो कहती रही और रमज़ा अपना मग उठाए उसे बगौर सुन रहा था। सबीन, तुमने शेराज की बात मान क्यों नहीं ली? सिर्फ अना की खातिर? उसने पूछा तो सबीन ने उसकी आंखों में झांका। खोखली हो गई है उसकी मोहब्बत, किसी तौर अब मेरे अंदर नहीं पिनप सकती। औरत अपनी मोहब्बत और अपनी ज़ात की इंतहा दर्जे की तजलील करने वाले को कभी भूल कर भी फिर से मोहब्बत नहीं कर सकती। फिर समझौता होता है, जबकि मेरे पास इससे बेहतर ऑप्शन मौजूद है। सो मैं समझौता क्यों करती? और कहते हैं ना हमजा कि अगर मर्द पलटना चाहे तो उसका हाथ थाम कर रोका जा सकता है, लेकिन अगर एक औरत पलटना चाहे तो उसे नहीं रोका जा सकता, कि वो पलटने से पहले ही जा चुकी होती है। तो ये बात 100% दुरुस्त है। सबीन ने कुछ बेपरवाही और कुछ संजीदगी से कहा तो वो मुस्कुरा दिया। जब आंटी ने मुझे कहा था ना कि सबीन ने तुम्हें बुलाया है, गुड न्यूज़ है, वो अगले हफ्ते मंगनी के लिए हाँ कर चुकी है और अभी शॉपिंग के लिए जाना है और आपको कैफ़े से लेना है, तो यकीन जानिए तब मैं बौखला गया था। समझ में नहीं आ रहा था कि जो पाँव में पहनते हैं उसे जूता कहते हैं या जराब, जिससे बाल बनाते हैं उसे ब्रश कहते हैं या पॉलिश। मम्मा को शक था कि मैं पागल होने के करीब हूँ खुशी से। हमजा मौजू बदल कर उसे मुस्कुराते देखने की चाह में बोंगियाँ मारने लगा तो सबीन आज पहली बार दिल से मुस्कुराई थी। जब आपने मुझे शेराज के हमरा देखा तो किसी किस्म का रद्द-ए-अमल क्यों जाहिर नहीं किया? वो न जाने क्या जानना चाह रही थी। हमजा मुस्कुरा दिया। जब आपने मेरा तारुफ उससे करवाया तो सारे शिकवे धुल गए थे ना। वो कुछ पल के लिए रुका और फिर गोया हुआ, और मुझे यकीन था कि आप मेरी तरफ बढ़ी हैं तो माजी को पीछे छोड़कर ही बढ़ी होंगी। वो मुसलसल मुस्कुराहट लबों पर सजाए हुए था। वो उस लड़के के एतमाद पर मुस्कुराती। मुझे यकीन है मेरी मोहब्बत तुम्हारे अंदर मुरझाते हुए मोहब्बत के पौधे में नई और मजबूत कोंपले फूटने की वजह बनेगी सबीन। हमजा ने उसकी स्याह झील सी आंखों में देखते हुए कहा तो वो शरारतन हंसती। और जितने यकीन से आप कह रहे हैं ना, मुझे यकीन है कि सच कह रहे हैं। वो संजीदगी से ये कहकर हमजा को गुनगुनाने पर मजबूर कर गई थी। तुम ही हो महबूब मेरे, मैं क्यों ना तुम्हें प्यार करूं। वो झींप कर गाड़ी में जा बैठी और उसके लबों पर आसूदा सी मुस्कुराहट फैल गई थी।